वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज तो ऐसे लग रहा है जैसे टाइम जो है वो भागता चला जा रहा है। कल मेरे साथ एक अजीब ही जो है ना हैपनिंग वो मेरे साथ हुई। या तो मुझे फील हो रहा था कि सर्दी कुछ ज्यादा बढ़ गई है या फिर वाकई में सर्दी बढ़ गई है। ये लाहौर में ये होता रहता है और जो लाहौर के पक्के यहाँ के रहने वाले जिनको लाहौरिये कहा जाता है, लाहौर है जी, जिनको लाहौरिये कहा जाता है उनको पता है यहाँ का टेम्परेचर अप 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 और फिर एकदम डाउन फिर एकदम अप, तो ये होता है। तो चूंकि मुहर्रम चल रहे हैं, मसला सब शुरू हो गए हैं, तो मुहर्रमों में वैसे भी ये कहा जाता है कि ना मौसम जो है वो थोड़ा मुतदल रहता है। आई मीन अगर तो दिसंबर नवंबर का मौसम है तो बहुत ज्यादा सर्दी नहीं होगी, क्योंकि इस मुहर्रम के साथ जो भी वाकया एसोसिएट है उसमें ये है कि जी वो चूंकि मौसम बहुत गर्म था तब, तो ये फीलिंग होती है कि शायद मौसम गर्म है। और ये हमने आजमा कर देखा है कि 9वीं 10वीं के करीब जो है वो मौसम वाकई मुतदल हो जाता है, चाहे जितनी मर्जी सख्त सर्दी हो। लेकिन बस कल रात तो 12 बजे के बाद मुझे ऐसे लगता था कि मेरे ही 12 बज गए, इतनी शदीद सर्दी थी। खैर, हमारी खबरें होंगी, खबर पटारी है हमारा सेगमेंट, तो बढ़ते हैं अपने सेगमेंट खबर पटारी की तरफ। खबर पटारी, खबरों की पटारी, क्योंकि ये होती है पटारी किन के साथ? ये होती है पटारी मेरे साथ, मैं तो हूँ ही इसका मेंबर, और हमारे दूसरे मेंबर्स हमारे साथ होते हैं अली कश्मीरी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अशरफ राही साहब, यानी कि मैं आदम भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आप में झलक दिखती है ऐसे जैसे ना आप अशरफ राही के कोई और कुछ लगता है मेरा बड़ा भाई है जी, वो दोनों साथ साथ हाँ जी, ऐसे वो ड्रामों में काम करता है जी। मैं यहाँ सुबह सुबह शो में काम करता हाँ ऐसा। और माशाल्लाह चश्मे बहुत दूर, आज मुझे रोजाना कहना पड़ता है, पता नहीं कहाँ से आप ये ड्रेस ले आते हैं इतने प्यारे प्यारे। आज तो आप वैसे अनारकली लग रही है। अनारकली शहजादा सलीम की कमी है। और वो भी इंशाल्लाह वो आ जाएगा, कोई बात नहीं ऐसी, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। और हम आपकी लौंडियां लग रही हैं। अदावर से वो नहीं माना लग रही है, कह रहे वो पता नहीं कब पता। हाँ सही बात है। आज ये जो मुगलिया ड्रेस के जो तख्लीकार हैं वो भी हमारे साथ होंगे, बस आप वेट कीजिए, इंतजार कीजिए। वाह वाह वाह, आज मुझे ऐसे ही एक सलाहूंगा जी। फिर आप सही में जो आप कह रहे हैं ना कि वो आप लग रही कितनी लग रही हैं, वो झलने वाला तो कोई है ही नहीं, वो हम किसको ड्यूटी लगाएंगे? वो बड़ा पंखा लेंगे, वहाँ से ले आएंगे दाता साहब से, दरबार से नहीं, जो होता है ऐसा पंखा बड़ा वाला। ड्यूटी कौन लगाएगा? वो कौन करेगा? ड्यूटी मैं खुद करूंगा, मेरी ड्यूटी। नहीं, आप नहीं, ये काम किसी और को देते हैं, कोई साथ हम साए में चेक करने कोई है? मैंने वैसे ही रखा है, हाथ में नाजुक नाजुक है, पंखा पकड़ेंगे साथ में ये करेंगे। जी जी हाँ जी, तो अब आपको खबरें सुनाते हैं, ऐसे खबरें होगी सारी। इतनी खबरें तुम लेकर आते हो। हाँ, ये बताओ कि मौसम के हवाले से कोई खबर नहीं, कहाँ सर्दी भी, कहाँ गर्मी भी, कहाँ क्या हुआ? हमारे यहाँ तो आजकल सर्दी चल रही है। अच्छा, नहीं खबर है। उनके यहाँ सर्दी चलती है अक्सर, और गर्मी में देखो इसका बहुत सर्द मिजाज के है ना। गर्मी कहता हूँ, गर्मी में मुझे कहता तो गर्मी चलती रहती है। मुझे कहता यार बड़ी सख्त गर्मी लग रही है मुझे। मैं भी ड्रेस बदल लो, तुम ये सबको उनकी पैंट बनवा लो। हाँ जी बिल्कुल। और वो कैसे बनेगी? हाँ जी, और रूह अफजा की बेल्ट डाल लो ऊपर, कच्ची लस्सी की कमीज बना लो, फलूदे की टोपी बना कर ऊपर पहन लो। मैंने सब ठंडी चीजें से बता दी, मैं क्या ऐसे करो। वैसे आपका कॉम्बिनेशन जो है ना माशाल्लाह से आप दोनों का मतलब यूनिक कॉम्बिनेशन है, सर्द गर्म। ये तो बस ऐसा नहीं जैसे वो टर्की के बीच में वो एक है कि आधा एशिया में आधा यूरोप में, ऐसे ही सेम आपके साथ। शुक्र है आपने मियां बीवी नहीं कह दिया। इस तरह ख्याल करें, कितना क्या करे आप? खबरें क्या है भाई? बड़ी औरतों की तरह नहीं कहता है अल्लाह, कुछ तो ख्याल करें, लोग बैठे हुए देख रहे हैं क्या कहेंगे। अच्छा, मेरे बाद खबरों की तरफ वो अली कश्मीरी है, वो वीना मलिक नहीं है जो बिग बॉस में बैठी हुई है। नहीं हो जाता बाजू आती है भी। ओह सही। जी क्या करते हैं जी पहली खबर की तरफ। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने सुबह भर के सरकारी दफातर में चीनी के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी। असम्बली इजलास के दौरान अराकीन असम्बली की फीकी चाय और नमकीन बिस्किट से तवाज़ो। उलमा के वफद से मुलाकात भी हलवे के बगैर रही। इत्तेहादियों समेत अपोजिशन अराकीन की फैसले की शदीद मजम्मत। फैसले से साबित होता है कि शहबाज शरीफ ने चीनी बहरान में अपनी नाकामी तस्लीम कर ली है। ये बात नहीं है। वैसे मुझे ये बताएं कि ये थोड़ी चीनी ऑफिस में, अब हम आए हैं अपने ऑफिस में, इसका मतलब कि हमें भी फीकी चाय मिलेगी?
वैसे वो चाय फीकी पीने में कोई मजायका तो नहीं कि है? जायका नहीं, वैसे लोग डरते भी हैं आजकल, जो वो चला हुआ क्या कहते हैं शुगर जो है, इससे बचना चाहिए। चीनी से कम अच्छी चीज है ये वैसे। नहीं, चीनी से बचना तो चीज है, बुरान है कि चीनी से बचने क्या है वो एक चीज नहीं है, अवेलेबल नहीं है। हुकूमत ने अगर उस पर पाबंदी लगा दी है कि आप इस्तेमाल ना करें, तो हमें भी आदी हो जाना चाहिए। हुकूमत अगर पाबंदी ना भी लगाए तो माशाल्लाह से चीनी साहबा ही इतनी महंगी है कि खरीदने के लिए जाए तो बस इतनी इतनी चीनी की क्या बात करते हैं जी, बस चीनी की मंगाई तो इतना तवा सफा। कल मैं गया नाई के पास शेव करवाने के लिए, उसने साबुन लगाया, तौलिया लगाया मेरे यहाँ पे, तो मैंने एकदम पूछा, मैं कहा यार पैसे कितने लेगा? कहता जी 60 रुपए। मैं कहा 60 रुपए किस बात के? कहना भाजी चीनी का पात है देखो। मैं कहा या तो मेरी फीकी मोन पे मैंने ठीक, यहाँ तो शेव भी फीकी करवा रहा हूँ, क्या बात कर। चीनी का मैं भी खुद कर रहा हूँ ऐसे। नाई साहब है, उन्होंने महंगाई आपसे शेव करवाने के पैसे लिए उन्होंने, लेकिन चीनी का हवाला क्यों दिया? चीनी का वो इसलिए कि वो कहते मिसाल नहीं देते जी, दाल का भाव देखे, चीनी का भाव देखे, महंगाई इतनी बढ़ गई है। यहीं से तो इसको जो मैं तरोड़ूं मरोड़ूं कि इसको मैं लगाऊं कि पैसे तो ज्यादा ये बात है सर। सही। चलो सर, पाबंदी तो लगा दी गई है ना, अल्लाह करे कि सरकारी दफातर में पाबंदी लगा दी जाती है, लेकिन फिर भी लोग चीनी इस्तेमाल कर रहे होते हैं अंदरूनी खाना। पता नहीं, अल्लाह करे कि कायम रहे। सरकारी दफातर वाले तो कम से कम इस पे अमल पैरा हूँ, और बाकी लोग भी, ज़ाहिर है लोगों की तो पहुंच में ही नहीं है, वो खरीद ही नहीं सकते, वो तो वैसे ही पहले से, ये तो सरकारी खजाने से जो लोग इस्तेमाल करते थे उस पर पाबंदी लगी है। ऐसा एक बात है कि चीनी जो है वो अगर सरकारी दफातर में खत्म कर दी है, ठीक है आप ना लेकर आए, लेकिन अगर कोई पर्सनली चाय बनाकर आपके सामने पेश कर दी, आप उसमें डाल सकते हो, आप खुद से ले आओ। बहुत से लोगों को मैंने देखा लेके जाते हैं घर से, आप छुपा के रखते हैं अपने बैग में, छुपा के रखने की कोई इस पर नजर ना डाले। अब जरा पता क्या होगा, जो जिस घर में चीनी वाली चाय मिलेगी ना, उससे वो कहेंगे यार ये तो बड़ा ही अमीर आदमी, अरे हमने तो उसके घर में चीनी भाई बोले उसे चाय में डाल दी, हलवा भी बना दिया, मीठे चावल भी बना दिए, माशाल्लाह बड़ा अल्लाह का दिया हुआ उनके पास बड़ा कुछ है यार, और हुकूमत का दिया हुआ। अच्छा, उलमा के वफद से कल मुलाकात थी शहबाज शरीफ साहब की। अच्छा, मुझे शेफ से याद है, एक मिनट, मैंने शेफ को इंडियन आई से, तो ये पता कहाँ से करवाता है, जहाँ से वो बकरे नहीं मिलते, यहाँ गर्दन सर पे लेके तो बड़ा से करवा के नीट क्लीन होके बैठ हंसना है। अच्छा, इसका जो सैलून है ये वो वाला है, वही वाला है? हाँ जी, हाँ जी, इसका वही है, मेहरबान भाई कह रहे हैं। हाँ जी, इसका वही है बिल्कुल। तो ये मुफ्त में जाता है? मुफ्त में। क्या और वो है किनका पता है? किनका है बताएगा? आप चेहरा घुमाने का स्टाइल चेक हाँ जी जी, ये वही अदा आ रही है इसमें, आप सोचो जरा, ये ना अब मुझे कहीं कहीं ऐसे न करने लग जाए। नहीं करेगा, नहीं करेगा जी जनाब। क्या होगा जी? चलें अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, जरूर बढ़ेंगे हम, क्यों। विकीलीक्स पर पाबंदी की दरखास्त खारिज। मकामी वकील आरिफ गोंदल ने लाहौर हाईकोर्ट में दरखास्त की थी कि विकीलीक्स पर पाबंदी आयद की जाए। दरखास्तदार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि हमारे हुक्मरान बदनाम हो रहे हैं, इस पर पाबंदी लगाई जाए। दरखास्त खारिज कर दी गई। जस्टिस अजमत सईद ने रिमार्क देते हुए कहा कि अगर चंद अफराद के कपड़े उतरने से सारी कौम का फायदा होता है तो आपको क्या तकलीफ है। अच्छा, वैसे ये विकीलीक्स जो है ये मतलब चिमटी ही है, जिसको देखें विकीलीक्स की बातें कर रहे हैं। वैसे इसका कोई मुझे लगता है पर्सनल कोई इसका रिश्तेदारी है विकीलीक्स के साथ। मैं तो वैसे विकीलीक्स को दो भाई कहती हूँ, दो भाई दो बहनें, या बहन भाई, एक विकी एक लीक्स। बिल्कुल ठीक है, दो कैरेक्टर, बिल्कुल दो कैरेक्टर। इसलिए ये किसी की राज अफशा करना ये तो कोई अच्छी बात नहीं है, तो नहीं, जो जायज है उसे अफशा करने चाहिए। हाँ जी, जायज करने चाहिए। ये हो रहा है भाई, ये हो रहा है, आप खबरदार हो जाओ। अब हम को खबरदार करते हैं, पब्लिक को खबरदार करते हैं कि ये होने वाला है, लेकिन ये तो सिर्फ वो बंदा ये कर रहा है। ठीक है, ये तो सिर्फ वो है कि सोच लिया, जान लिया और एक स्टेटमेंट दे दी कि जी हमें ये लग रहा है कि जी ये झूठ बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। वैसे मैं इस पर कोई एतबार नहीं करती। विकीलीक्स की खबरें ना लेकर आए, अगली खबर सुनाओ। खबरें लेके आया ना, मैंने तुझे टिक्की लीक कर देना। नहीं, मैं खबर लेकर आता हूं, विकीलीक्स वाले डेली कोई नई खबर डाल देते, नया इंकशाफ कर लेते हैं। तो विकीलीक की तरफ है या हमारी तरफ है? बताइए, ये बात कर, ये बात तो बतानी पड़ेगी। हाँ जी,
بتاؤ. میں تو یہ مہربان لیگ کی طرف ہوں. تیرے سے نئی پارٹی. اللہ تیری اچھا، زندگی نئی پارٹی بن گئی. کرے. زہرا جی. ہاں جی جی سر نام میں دے لیتا ہوں نا مجھے ہوتا ہے مجھے کوئی بات نہیں، معاف کیا، جانے دیا جانے دیا. میں ضروری ہے ذروا کہوں تو پھر اس سے ذرا اچھا لگتا ہے نا ذروا چلو زوارا جی، میں نا. صحیح ہے. اجازت ہے، اجازت ہے. اگلی خبر سے ہم جلدی کہہ سکتے جی. ہیں سادہ لوگوں کو لوٹنے کا نیا طریقہ. موبائل فون پر کال کر کے کہا جاتا ہے کہ آپ کا نمبر قرعہ اندازی میں شامل تھا اور آپ کا 5 لاکھ کا انعام نکل آیا ہے، اور کنفرم کیا جاتا ہے کہ آپ اس نمبر کے آنر ہیں یا آپ کے نام پہ ہے. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے جی کہ 500 کا ایزی لوڈ بھیجیں اور 1000 کا بھیجیں، اور اس طرح کر کے 50,000 پورے 50,000 اکٹھے کرتے صحیح کہہ رہے ہیں. بس ساری آپ اسی کشمیر طرح میں کا شاید یہ وہ اپنے نوکر کا واقعہ جو ہے وہ ذرا سناؤ. آپ کے ساتھ کیا واقعہ ہے اس طرح آپ کو پتہ جی، چلا؟ یہ بات اب کافی پرانی یہ ہو گئی ہے. واقعہ لوگ تو سمجھدار بھی ہو گئے. پرانی نہیں ہے، یہ روز اسی طرح سے ہو رہا ہے. ابھی چند دن پہلے ایک فون آیا میرے ایک جاننے والے کے پاس اور اس کو کہا گیا جی کہ 5 لاکھ کا انعام آپ کے اس نمبر پہ نکل آیا ہے اور آپ اس طرح کریں کہ سادہ آدمی تھا 50,000 روپے آپ کو پارشلی دینے پڑیں گے، تو آپ اس طرح کریں کہ 1,000 کا ایزی لوڈ کروا دیں. یہ اس طرح کر کیسے لیتے ہیں کہ فون کر کے کسی کو بیوقوف بنا لیا کہ آپ کا 5 لاکھ کا انعام نکلا؟ اچھا نکلا تو آپ 5 لاکھ دے دو، بجائے کہ وہ آپ آگے سے جو ہے 50,000 مانگ رہے ہیں. نہیں، وہ شخص جب وہ اس طرح کرتے ہیں نا کہ انہوں نے انعام تھوڑا ہی دینا ہوتا ہے، وہ تو فراڈی ہوتے ہیں. وہ یہ کرتے ہیں کہ 1,000 روپے کا ایزی لوڈ لیتے ہیں، پھر کہتے ہیں 500 کا اور دے دو. جب 2 4 5 6,000 روپیہ کوئی آدمی دے دیتا ہے تو اس کے بعد اس کا لالچ بڑھتا رہتا ہے. وہ کہتا ہے میں پہلے 5 پھنسے ہوئے ہیں، چلے 5 اور چلے گئے، کیا فرق پڑتا مجھے تو 5 لاکھ آ جائے گا نا. 5 لاکھ بعد میں آ ہی جانا. یہ اصل میں ہے. اور یہ اگر اس سائبر کرائم ایکٹ کے ذریعے کارروائی کی جائے تو ان کا سد باب کیا جا سکتا ہے اس طرح کے جرائم کا. جب کوئی کارروائی نہیں ہوتی. بیوقوف زندہ ہے نا یہ فراڈیوں کی زندگی بڑھتی جائے گی. یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جی تو کیوں بھیج رہا؟ پتا ہے بھائی یہ فراڈ ہے، سیدھا فراڈ ہے، اور فراڈ کرنے میں ماسٹر ہیں یہ. بھائی میں پاکستان میں اگر یہی سوچ اگر اصل چیز پہ کسی پہ لگائیں یا کوئی چیز بنائیں، سوئی بنائیں، دھاگا بنائیں، یا کوئی کیمرہ بنائیں، یا کوئی ایسا انجن بنائیں، ہاں جی اس میں لگے ہوئے فراڈ میں لگے ہوئے. یہ اصل بات ہے ہاں کہ جی. بجائے کہ اپنا ذہن وہاں ضائع کرے تو ہم لوگوں کے لیے ادھر لگاؤ. پیسے نکلوائیں. ہاں اور کچھ سوچو. بس ہر شخص یہ کہتا ہے کہ بینک سے پیسے لاؤ، چلو کرو لاؤ کمپیوٹر پہ. یہ ذرا سوچو، زبردست پتا چلے وہاں سے اجنبی مووی کی طرح. ہاں جی. ادھر کے پیسے ادھر ہمارے ملک میں آ رہے ہیں، امریکہ کے پیسے. ویسے میں- اور سنسنی خیز خبر سناؤ. سنسنی خیز خبر یہ ہے جی کہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن نے مطالبہ کیا ہے کہ اگر ان کی تنخواہیں بڑھائی نہ گئیں تو مستقل طور پہ بیرون ملک شفٹ ہو جائیں گے اور وہاں اپنی خدمات سر انجام دیں گے. افسوسناک بات ہے ویسے. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی. زہرا جی پھر میں نے کوئی مسئلہ نہیں. حالانکہ مجھے پتا ہے اللہ آپ کی زندگی کرے تندرستی دے. اصل میں بات یہ ہے کہ ڈاکٹر یہاں پہ بنتے ہیں چلے باہر جاتے ہیں، انجینئر یہاں پہ بنتے ہیں چلے باہر جاتے ہیں، پائلٹ یہاں پہ بنتے ہیں اور سوچ ہوتی ہے کہ باہر چلے جائیں. تو وہ باہر والے ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں؟ اللہ نہ کرے جب کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے نا وہاں پہ تو وہ ڈیتھ باکس میں بند کر کے پھر ادھر ہی بھیجتے ہیں اور پھر یہی دھرتی ماں پناہ دیتی ہے جس کا نام پاکستان ہے. ماشاءاللہ. اور ہوتا یہ ہے کیوں نہ تم اپنا یہاں پہ بیٹھ کے سوچو، یہاں سب کچھ ہے. کیوں نہیں ایسی سوچتے؟ تعلیم اس لیے ایسا نہیں کی. ان کو یہ فیل ہوتا ہے کہ ہم باہر چلے جائیں گے تو کم ٹائم میں زیادہ ترقی کر لیں گے. وہ جو ٹائم سپین ہوتا ہے نا وہ کچھوے اور خرگوش کی دوڑ میں وہ خرگوش بننا چاہ رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ ان کو بات اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ دیکھو ترقی ہمارے ملک میں بھی تھی. آپ نے دیکھا کیسی ترقی ہوتی ہے؟ ایک بندہ کھمبے پہ چڑھا ہو نا تو 4 ویسے نیچے کھڑے ہوئے، نہیں یہ تار ادھر کو جاتی. وہ کہتا نہیں یار ادھر کو جاتی. یار تمہارا کیا مقصد؟ جاؤ اپنے کاموں پہ اور جو کرے اسے کرنے دو. ایک بندہ کھمبے پہ چڑھ ہی گیا ہے تو اسے کیوں اتارنے کی کوشش کرتا بھائی میں نہیں. یہ بات بھی تھوڑی نا گٹی میں شامل ہے کہ ہم نے تھوڑا سا ہمیں شوق ہوتا ہے ذرا خبر کریں ادھر کی خبر ادھر کی ہے نا. جیسے یہ خبر ہے جیسے جا کے اکٹھی کر کے لے کر بالکل ایسے بڑی مار کھائی ہے کیا مطلب اللہ کے نام پہ کوئی خبریں دے دو، اللہ کے نام پہ کوئی خبریں دو. کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا وہاں بھی اصلی بچہ پیدا ہوا وہ بھی لوٹ کر دیتا. آج بچہ پیدا ہوا دائی نے اتنے پیسے دیے اور وہاں پہ ہجڑے ناچے ان کو اتنے پیسے اتنا سیریس بیٹھا اور ڈھولک والے کا ہاتھ خراب تھا وہ صحیح بجا نہیں سکا. یہ پتہ نہیں کیا خبریں سن سے نہیں خبریں
یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ڈاکٹرز اور انجینئرز پائے جاتے ہیں ان پہ لاکھوں روپے جو ہے نا یہاں پہ خرچ کیے جاتے ہیں. حکومت خرچ کرتی No ہے doubt. ٹیکسز کا ایک پیسہ. سیٹ کور ہوتی ہے وہ والی سیٹ جس پر اس نے پڑھنا ہوتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ پڑھائی بیچ میں چھوڑ کے اس طرح سے کہیں باہر نکل جائے تو وہ سیٹ کا حق ہو جاتا ہے. اس پر اس کا حق ہے جو دل سے وہاں پر آ کے پڑھے، اس کو پورا کرے اور پھر آ کے ملک کی خدمت کرے. جب یہ ڈاکٹر بننے والے ہوتے ہیں تو اس وقت کہتے ہیں جی کہ عوام کی خدمت کے لیے ہم ڈاکٹر بن رہے ہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے ڈاکٹر بن رہے اور ہیں. جب تک ڈاکٹر اور جب بن ڈاکٹر جاتے ہیں بن جاتے ہیں ہمارے خرچے سے، ہمارے ٹیکسز کے پیسوں سے، آپ کے ٹیکسز کے پیسوں سے، تو اس کے بعد جو ہے نا یہ حکومت کو جاب مل جاتی ہے تو حکومت کو بلیک میل کرنا شروع، سیلری بڑھائیں جی، ہماری تنخواہیں بڑھائیں، نہیں تو ہم ہمسائے ممالک میں زیادہ ہے جی. کہتے ہیں جی ہمسائے ممالک جو ہیں ہمارے وہاں پہ ہمارے ڈاکٹرز سے زیادہ سیلری دی جاتی ہے، تنخواہیں دی جاتی ہیں. وہی حساب بن جاتا ہے. آپ خام خواہشی بات کرتے ہو. میں بھی گیا تھا باہر، میں نے کچھ چیز لینی تھی. باہر کہاں؟ اسٹوڈیو سے باہر؟ کرو یار، آپ بھی خبریں سنا رہے تو چھوڑ دو یار، بات نہیں ہوتی. ناراض نہیں ہونا، آپ ناراض بات کریں. ایک جو ہے یہ بوتل جو ہے یہ پیپسی کوک جو ہے کبھی ناراض ہو جاتے ہیں، کبھی موقع آ جاتے ہیں کیا؟ نہیں آتے موقع رہنے دو تم. نہیں آپ باہر گئے. باہر بڑا اخراج چاہتے ہیں بہت زیادہ. ایک چیز چھوٹی سی لے وہ ادھر صاف کرے، وہ اتنے پیسے بنتے ہیں. یہاں پہ بھی اتنی بندہ محنت کر لے تو کوئی بات نہیں، پیسے ادھر بھی بہت ہیں. میں آپ کو بتاؤں یہاں کا عوام کی خدمت پاکستان کا ایک فرد پورا پاکستان دوبارہ بنا سکتا ہے. اتنے پیسے ہیں یہاں پہ. ہاں جی، لیکن یہ خرچ نہیں کرتے، اپنے پاکستان پہ خرچ نہیں کرتے. شرٹ لینی ہے جی، مجھے باہر کی شرٹ، وہ امپورٹڈ ہے کوئی چیز، پینٹ امپورٹڈ، ہاں جی کاسٹیوم امپورٹڈ، کوئی بھی چیز آپ باہر کی لینی ہے یار، پھر ان کے پیسے پھر انہیں دیے جا رہے ہو آپ. ہاں جی، یہاں تک کہ اب تو شادیاں بھی امپورٹڈ ہو رہی ہیں، باہر سے کی جاتی ہیں. جس طرح کے شعیب ملک نے شادی کر لی، یہ امپورٹڈ ہے. تو امپورٹڈ ہی ہے، دلہن امپورٹڈ لائے. اور یار ہم سایہ ملک اچھا ویسے ثانیہ مرزا تو لاہور نہیں آئی نہیں؟ ہاں جی، یہ بھی ایک خبر ہے کہ ثانیہ مرزا شادی کے بعد پہلی مرتبہ لاہور تشریف لائیں، اور شعیب ملک کے چھوٹے بھائی شعیب ملک کے چھوٹے بھائی عدیل ملک کی شادی کی تقریب تھی رات کو لاہور میں. تو عدیل کی بھی شادی ہونے لگی، ہو چکی ہے جی، رات کو کل شادی ہو گئی ہے. شادی اس کی تھی لیکن وہ خبر جو ہے وہ ثانیہ مرزا کی بنا کے جو ہے وہ چل رہی تھی، اور سارے نیوز چینلز پر اس طرح سے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ شادی سے زیادہ شادی کے بعد پہلی دفعہ آئی اور اپنی والدہ کے ہمراہ شادی اٹینڈ کرنے آئے ہیں. کون سا؟ لیکن نام عدیل کا نہیں ہوا، نام پھر ثانیہ مرزا کا. یہ باہر والوں کی پوجا کرتے ہیں اور کوئی بات نہیں. اپنے گھر کے ڈاکٹر پہ یقین نہیں ہوتا، باہر کے ڈاکٹر پہ یقین کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ مہربان بھائی آپ کا. اور علی کشمیری آپ کا، علی کشمیری ادھر ہی رہ گئے بیچ میں نا کہیں. ہم آپ کو پورا موقع دیں گے جناب، آپ آئیں اور خبریں سنائیں. کل آپ نے ڈھیر ساری اور موٹی موٹی خبریں جو ہے جمع کر کے آئیں گے. جی جناب، یہ تھا ہمارا سیگمنٹ خبر پٹاری. ابھی ہم بڑھیں گے بریک کی طرف. بریک سے واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ ہوں گے ہمارے سرپرائزنگ گیسٹ. جی بالکل، فیشن ڈیزائنر ہیں ہمارے ساتھ. ایک اور بہت سارے سرپرائز جو ہیں آپ کے سامنے انتظار کر رہے ہیں. اور ایک اور وہ یہ کہ آپ نے فون ہمیں کرنا ہے جب ہماری فون لائنز اوپن ہو جائیں گی. 0423630948 آپ کی لائیو کالز کا انتظار رہے گا. آپ دیکھ رہے ہیں کوئی نور مارننگ. مجھے کہتے ہیں زروا سلمان.